जनरल बाजवा साहब हैं, उन्हीं की सहूलतकारी की बदौलत ही नवाज शरीफ साहब बाहर गए। बड़ी खुलकर पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट ने न सिर्फ मुदाखलत की, रजीम चेंज ऑपरेशन में अपना एक रोल प्ले किया। वो बंदा जेल में बैठकर स्टेटमेंट देता है, लोग खुले दिल के साथ तस्लीम करते हैं। पाकिस्तान का सबसे ताकतवर तरीन आदमी, जिसकी आंख के इशारे से पूरा सिस्टम नाचता था, जो खुदाई लहजे में कॉल करके कहता था कि तेरे दिमाग में गोली मारेंगे। शहीद अरशद शरीफ को लोग आज भी सलाम कर रहे हैं। इमरान रियाज खान की जुर्रत को लोग आज भी सलाम कर रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई जो है वो डील के बगैर बाहर नहीं आ सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। पाकिस्तान में होने वाली कुछ आम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जो शादी की एक तकरीब में सीनियर एंकर मुजीबर रहमान शामी और सीनियर एंकर पर्सन हैं मोहम्मद मालिक, उनसे उनकी मुलाकात हुई है और उस मुलाकात के हवाले से कुछ दिलचस्प सूरत हाल हमारे सामने आ रही है। और जो सीनियर एंकर हैं उन्होंने बताया कि जनरल बाजवा साहब ने जेब में कुरान पाक रखा हुआ था और उन्होंने कुरान पाक निकाला और उसके ऊपर हलफ दिया कि जी इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने में, हुकूमत तब्दील करने में, रजीम चेंज ऑपरेशन करने में और नवाज शरीफ को बाहर भेजने में उनका कोई ताल्लुक नहीं है। तो एक तरफ ये हलफ है, इसको देख लेते हैं, और दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के अंदर से ही मुख्तलिफ लोग गवाहियाँ दे रहे हैं। एक तरफ ख्वाजा आसिफ हैं जो कहते हैं कि जो जनरल बाजवा साहब हैं उन्हीं की सहूलतकारी की बदौलत ही नवाज शरीफ साहब बाहर गए और नवाज शरीफ साहब के प्लेटलेट्स गिराने में, रिपोर्टें बनवाने में बाजवा साहब और फैज़ साहब ने मुकम्मल फैसिलिटेट किया, अकोमोडेट किया। लेकिन एक हलफ जो कमर जावेद बाजवा साहब ने कुछ साल पहले जब वो आर्मी में आए थे तो उन्होंने हलफ लिया था, फिर जब वो आर्मी चीफ बने थे फिर दोबारा हलफ दिया था, और उस हलफ में उन्होंने कहा था कि मैं अपनी इस ड्यूटी के अंदर किसी किस्म की सियासत नहीं करूँगा, सियासी मुदाखलत नहीं करूँगा। लेकिन उसके बावजूद जो है वो मुदाखलत जिस तरह से हुई, आपने पिछले 2-2.5 साल में देखा, बड़ी खुलकर पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट ने न सिर्फ मुदाखलत की, रजीम चेंज ऑपरेशन में अपना एक रोल प्ले किया, बल्कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी अदालती फ़ैसले होते हैं उन फ़ैसलों पर भी वाज़ेह असरअंदाज नज़र आए। क्या उन्होंने उस हलफ का पास रखा, या बकौल डॉक्टर शहबाज गिल के जब वज़ीर-ए-आज़म हाउस में एक मीटिंग अर्जेंट कॉल की गई और वहाँ पर भी बाजवा साहब ने हल्फन कहा कि हम इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने में ऐसी कोई भी प्लानिंग नहीं कर रहे जिसके ज़रिए से हुकूमत को चलता किया जाए, लेकिन क्या उन्होंने उस हलफ का पास रखा? अब सोचना ये होगा कि जिस इंसान ने अपने पहले इतने सारे हलफ जो उसने अलल ऐलान उठाए और उनके ऊपर उसने पास नहीं रखा, उनका लिहाज नहीं रखा, तो वो इस हलफ का क्या पास रखेगा? दूसरी बात यह कि एक बंदा जेल में बैठा है, कैद में है, और उसकी पार्टी को तोड़ा गया, फैमिली को टारगेट किया गया, बीवी भी जेल में है, तो वो बंदा जेल में बैठकर स्टेटमेंट देता है, लोग खुले दिल के साथ तस्लीम करते हैं। लेकिन एक तरफ पाकिस्तान का सबसे ताकतवर तरीन आदमी, जिसकी आंख के इशारे से पूरा सिस्टम नाचता था, जो खुदाई लहजे में कॉल करके कहता था कि तेरे दिमाग में गोली मारेंगे, जो खुदाई लहजे में धमकियाँ देता था, आज उस बंदे का उठाया गया हलफ भी लोग मानने को तैयार नहीं। तो ये इज़्ज़त रह गई है कल वालों की, जो कल तक मज़ालिम की एक नई तारीख रकम कर रहे थे, और मज़लूमों का नाम आज भी सुनहरी रूप में लिखा जा रहा है। शहीद अरशद शरीफ को लोग आज भी सलाम कर रहे हैं, इमरान रियाज खान की जुर्रत को लोग आज भी सलाम कर रहे हैं। जिसके ऊपर भी उन्होंने मज़ालिम ढाए थे, आज वो सुनहरी रूप में याद किए जाते हैं और लिखे जाते हैं। लेकिन वही कमर जावेद बाजवा आज ज़िल्लत और रुसवाई के अलावा कुछ भी उसके पल्ले में नहीं है। उसके बाद बात करेंगे हसन नैज़ साहब, जिनके मैं पिछले वीडियो में बात कर चुका हूँ और उनके लिए बात भी करनी चाहिए, जो वकील भी हैं और यंग पॉलिटिशियन हैं। उनको मिलिट्री कस्टडी में रखा गया था और उनको वहाँ से गायब किया गया है। उनकी फैमिली ये क्लेम कर रही है कि उनकी मुलाकात नहीं हो रही। उनके वालिदैन जो हैं वो जिस प्रोग्राम में जाते हैं, आज अदालत के अंदर भी फैज़ल नैज़ साहब जो थे वो बात करते हुए रो पड़े। उन्होंने कहा कि मैं एक वालिद हूँ और मेरे दर्द को समझें। उन्होंने जजेस को मुखातिब करते हुए ये भी कहा कि आप जितने जजेस बैठे हैं, आप इस दर्द को महसूस नहीं कर सकते जिस कर्ब से मैं गुजर रहा हूँ। मेरा बेटा लापता है और मुझे नहीं बताया जा रहा वो कहाँ पर है, और अगर उन्हें कत्ल कर दिया गया है तो मुझे बता दें, मुझे इन्फॉर्म तो कर दें। तो ये एक बुज़ुर्ग बाप की बेबसी थी और पाकिस्तान के निज़ाम की एक सरेआम खुल्लम खुला बदमाशी थी, जिस निज़ाम के तहत पाकिस्तान के फ़र्जंदों को लापता किया जाता है और उनका मुकम्मल हुलिया ही बदल कर, जस्ट लाइक इमरान रियाज खान साहब को देख लें कि उनका क्या हाल किया इन लोगों ने, और पूरी ढिठाई के साथ दोबारा से उनके पीछे पड़े हुए हैं।
یہ جو بندہ اس ملک میں خودداری کی بات کرتا ہے پاکستان کے لیے، اس کے ساتھ یہ حشر ہوتا ہے۔ اس سلسلے کو لے لیں، جس طرح سے بھی حسان نیسب کو غائب کیا گیا، پتہ نہیں چل رہا وہ کہاں پر ہیں، ان کی خیریت کے حوالے سے والدین کے پاس کوئی خبر نہیں ہے۔ جو چیف جسٹس بلوچستان ہیں ہاشم کاکڑ صاحب، انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی کہ ہمارے بچوں کی مسخ شدہ لاشیں ملتی ہیں، ان کو لاپتہ کیا جاتا ہے اور کسی کو کوئی نہیں بتاتا کہ ان کو کہاں پر رکھا گیا ہے اور ان کو کس حال میں رکھا گیا ہے، اور کوئی پریشان حال نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا کہ ملکی معاملات کے اندر میں خیر خواہ ہوں اور ان معاملات کو دیکھتا رہوں گا، لیکن حق کے لیے آواز بلند کرتا رہوں گا۔ اب ایک طرف یہ بات ہے، دوسری طرف جو وزراء ہیں انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی کہ مسنگ پرسن کا معاملہ جو اتنا جلدی حل نہیں ہو سکتا اور اس کے لیے جو ہے ٹائم چاہیے۔ تو سوال یہ ہے کہ جو وہ ماں باپ کے فرزند جو 25 سال سے 20 سال سے لاپتہ ہیں، کیا ان کو ڈھونڈنے کے لیے مزید آپ کو 100 سال چاہیے؟ یہ ایک عجیب سی بے شرمی ڈٹھائی ہے، بے حیائی ہے۔ جو بھی اقتدار میں آتا ہے اس کو ایک ایسا نشہ چڑھ جاتا ہے کہ وہ کسی بھی مظلوم کی آواز سننے کو تیار نہیں ہوتا۔ اس پر بات کریں گے بنی گالا پولیس کا کافی زیادہ رش ہے، لوگوں نے آج احتجاج کی کال دی ہوئی تھی، وہاں پر پہنچ کر عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے۔ جس طرح سے ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے پورا پاکستان دیکھ رہا ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے، خاص طور پر عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بی بی جن کو گھر کے اندر قید کیا گیا ہے، ان کے علاج کی سہولیات میسر نہیں ہیں، اور ان کو جس طرح انہوں نے بتایا کہ ہارپک ملا، کھانا بھی دیا گیا، ان کا معدہ جل گیا، اور ان کے ساتھ بہت زیادہ جو صحت کے حوالے سے ان کی شکایات ہیں اور ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جا رہا۔ تو یہ حال اس وقت پاکستان کے اندر ہے۔ سابق وزیر اعظم بھی جیل میں ہیں، ان کی خاتون اول کو بھی ہاؤس اریسٹ کیا ہوا ہے اور وہ بنیادی صحت کی سہولیات سے بھی محروم ہے۔ آخر میں بات کر لیتے ہیں حامد خان صاحب کے حوالے سے۔ انہوں نے ایک بڑا عجیب و غریب اور خوفناک انکشاف کیا ہے۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں وہ ڈیل کے بغیر باہر نہیں آ سکتے، اور ڈیل جو ہے وہ عمران خان صاحب کے سیاسی قد جو ہے اس کو وہ ٹارگٹ کرے گی، نقصان دے گی۔ اب یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ کوئی عام آدمی، کوئی عام کارکن نہیں کہہ رہا، بلکہ یہ ان کی لیگل ٹیم کا ہیڈ کہہ رہا ہے۔ اب مجھے آپ بتائیے کہ جب آپ کی وکلا ٹیم کا ہیڈ ہی ایسے بیانات دیتا ہے اور ایسی غیر ذمہ دارانہ بات کرتا ہے کہ ایسے وقت کے اندر جب مسلسل اڈیالہ جیل سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہی آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب اپنے موقف کے اوپر قائم ہیں، بلکہ جو بیانیہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑا کیا تھا وہ اس سے 1 انچ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، اور ایک طرف ان کے جو قائدین ہیں بلکہ جو ان کی لیگل ٹیم کے ہیڈ ہیں وہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں اتنی غیر ذمہ دارانہ کہ ڈیل کے بغیر باہر نہیں آ سکتے۔ ایک طرف سے اسد کیسر کہتے ہیں کہ بس بڑی عید سے پہلے خان صاحب باہر آ جائیں گے، ایک طرف ان کے باقی وکلاء کہتے ہیں کہ بس 2 ہفتے کی بات ہے، 3 ہفتے کی بات ہے، اور ایک طرف جو ہیں وہ ان کے ہیڈ کہتے ہیں کہ جی یہ ڈیل کے بغیر باہر نہیں آ سکتے۔ تو مطلب یہ کہ اگر خان صاحب جب تک اس کرپٹ پولیٹیکل سسٹم کے آگے گھٹنے نہیں ٹیک دیتے، جب تک ہار نہیں مان لیتے، جب تک ان کا سہولت کار بننے کا وعدہ نہیں کر لیتے، تب تک ان کی رہائی کو بھول جانا چاہیے۔ تو یہ کہنا تھا حامد خان صاحب کا۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس پر کیا ریئیکٹ کرتے ہیں، کیونکہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان مزاحمت کی ایسی علامت بن چکے ہیں جو اپنی پارٹی کے اندر بھی غلط ہونے والے کو کھل کر غلط کہتے ہیں۔ بصورت اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر، پاکستان زندہ باد۔